औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम कुरान और लम्हा फिक्रिया के साथ डॉक्टर जमात की खिदमत में हाजिर है। आइए कुरान पढ़ें, समझें, तज़किया नफ्स करें और अपनी जिंदगियां कुरान के सांचे में ढालें। हमारा आज का मौजू है सूरह बकरा। यानी आज से हम अपने इस प्रोग्राम में सूरह बकरा शुरू कर रहे हैं। सूरह बकरा की आयत नंबर 1 से 2 पर इस प्रोग्राम में हम रोशनी डालेंगे। इससे पहले सूरह बकरा का एक मुख्तसर तारुफ आप देख चुके हैं। प्रोग्राम के अहम निकात के बारे में आप जानते हैं कि हमारा प्रोग्राम इन 7 निकात पर मुश्तमिल होता है। सूरह बकरा पर गुफ्तगू करने से पहले एक मरतबा फिर थोड़ा सा इसका पस मंजर देखें। सूरह बकरा जब नाज़िल हुई तो तकरीबन 2/3 कुरान नाज़िल हो चुका था। मक्का का 13 साला दौर मुसलमानों के लिए इंतहाई तकलीफ का दौर था। इस दौर में अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन मक्का को ये दावत दी कि वो अल्लाह को एक माने और रोज़े आखिरत पर यकीन रखें। यानी बहुत ज्यादा जो फोकस था वो अकायद की तरफ। ताहम फिर भी चंद लोगों के सिवा अक्सरियत वहाँ की ईमान ना लाए। नतीजतन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा आ गए। इसी हवाले से हम देखते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्रब तशरीफ लाए तो अहले यस्रब कौन लोग? अहले यस्रब वो लोग थे जिन्होंने आपको बहैसियत नबी की कबूल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवी से पहले मदीना के कुछ लोग इस्लाम कबूल कर चुके थे और उन्होंने ही आपको यस्रब यानी मदीना नबी जो बाद में नाम पड़ा वहां आने की दावत। तो ये ज़हन में रहे कि सूरह बकरा का नज़ूल यस्रब में हुआ और अहले यस्रब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमद से पहले ईमान ला चुके थे। इसके अलावा यस्रब में यहूद के 3 कबीले आबाद, बनु नज़ैर, बनु करीज़ा और बनु कनैका। नसारा के 2 कबीले भी यहाँ पर आबाद थे, औस और खिज़रत। यहूद और नसारा दोनों अहले किताब। तो ये पस मंजर ज़हन में रहे कि सूरह बकरा जिस सरजमीन पर और जिस दौर में नाज़िल हो रही थी वहाँ लोगों का एक ग्रोह ईमान भी ला चुका था और वहाँ अहले किताब भी मौजूद थे जिनकी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की पेशगोई मौजूद। सूरह बकरा के पस मंजर में ये चीज भी ज़हन में रहे कि सूरह बकरा सूरह फातिहा के बाद नाज़िल। सूरह बकरा जो है कुरान पाक में तरतीब तलावत के एतबार से सूरह फातिहा के बाद आती है। सूरह फातिहा एक दुआ है और सूरह बकरा से कुरान मजीद का बाकायदा आगाज होता है। तो सूरह फातिहा में जब हमने इसकी तिलावत की तो देखा कि हमने एक दुआ की थी, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमको सीधा रास्ता दिखा। और जिक्र किया था एक ग्रोह का कि अनअमता अलैहिम, वो लोग जिन पर तेरी नेमतें नाज़िल हुई, वो लोग नहीं जिन पर तेरा गज़ब नाज़िल होता था और वो गुमराह हो जाते थे। इस तरह ये एक ही ग्रोह भी हो सकता है क्योंकि जिन पर नेमतें नाज़िल हो उनसे अल्लाह ना तो गज़ब उठाता है और ना ही वो गुमराह होते हैं। और ये 2 अलग अलग भी ग्रोह हो सकते हैं कि उन लोगों के रास्ते से हमें दूर ले जा जिन पर तेरा गज़ब नाज़िल हुआ। मुख्तसरन हमने अल्लाह ताला से सिरात मुस्तकीम की हिदायत मांगी और साथ ही 2 ग्रोहों का हवाला दिया। तो सूरह बकरा में हमें इस दुआ का जवाब मिलता है। इसी पस मंजर में हम ये भी देखते हैं कि जब सूरह बकरा की तिलावत की जाती है तो सूरह बकरा पढ़ते वक्त हमें 3 ग्रोह ज़हन में रखने चाहिए। अव्वल वो मुसलमान कुरान को एक हक और सच किताब मानते हैं। 2 वो लोग जो कुरान पर बिल्कुल भी एतबार नहीं करते, वो भी इस किताब को पढ़ने की कोशिश करते हैं। और 3 वो लोग जो
मुसलमान हैं लेकिन वो समझते नहीं, कुरान को पढ़ते ज़रूर हैं, समझते नहीं हैं। अब वो समझने के लिए इसकी किताब के तमाम के फ़वाइद से जो है बहरामंद हो सके, उसको पढ़ते हैं। तो इन 3 ग्रोहों को ज़हन में रखकर हम देखते हैं कि सूरह बकरा किस तरह जो है लोगों से मुखातिब होती है, और साथ ये भी ज़हन में रहे कि ये अरब का ही इलाका है, हिजाज़ का ही इलाका है। इसलिए सूरह बकरा का आगाज़ अलिफ लाम मीम से होता है, जो कि हरूफ़े मक्ता। तो अरब इलाके के एतबार से तो हम देखते हैं कि वही जो अरबों का तरीका था कि जब ये हरूफ़े मक्तात इस्तेमाल होते थे, तो मकसद ये था कि अब इस चीज़ को गौर से सुनो, ये बहुत ही तवज्जो तलब बात है। दोम ये कि जब हमने हरूफ़े मक्तात के हवाले से तकरीबन 4 प्रोग्राम जो है पेश किए हैं कि किस तरह हरूफ़े मक्तात जो है वो जिन आयात के शुरू में आए हैं उनके मुश्तरका जो मज़ामीन है या उसका एक फ़लसफ़ा है वो क्या है। हरूफ़े मक्तात अलिफ लाम मीम 3 मदनी सूरतों में आए हैं, जिसमें एक सूरह बकरा है। मज़ामीन के एतबार से एक अपनी जो है सहूलत के लिए सूरह बकरा को तकरीबन 118 मज़ामीन में तक़सीम मैंने किया है। इसमें से ये जो हाईलाइट किए गए हैं इनके बारे में तफसील से बात करेंगे जब सूरह बकरा का जिक्र करेंगे, और बाकी जो है मज़ामीन इनको बाद में आने वाली आयात के साथ मिलाकर उस हवाले से जहाँ मुनासिब होगा तफसील बयान की जाएगी। इसके साथ साथ कुछ मुख्तसर जो है मज़ामीन जो है उनको भी बयान किया जाए। अलिफ लाम मीम सूरह बकरा का आगाज़ पैगाम सबके लिए एक ही कि जो बात कही जा रही है उसको अब गौर से सुनो, तस्लीम कर लो, बहस नहीं है। हाँ ये अहले ईमान है, हाँ ये अहले किताब है, और हाँ ये वो लोग हैं जो पहली दफा इस किताब को पढ़ने और समझने लगे। हरूफ़े मक्तात के बाद हम देखते हैं कि अल्लाह ताला ने किताब यानी कुरान पाक की हक़ानियत बयान की है। इरशाद होता है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तक़ीन, कि ये वो किताब है जिसमें कुछ भी शक नहीं, हिदायत है मुत्तक़ीन के लिए। ज़ालिकल किताब, ये वो किताब है। ज़ालिकल किताबु, ये वो किताब है, यानी कौन सी किताब? ज़ालिका दूर की तरफ इशारा है, बैत दूर, बहुत दूर का इशारा है। और किताब जो है वो लिखी हुई चीज को कहते हैं, किताबत से ये लफ्ज निकला है कि जिस चीज को लिखा गया। अल किताब अलिफ लाम अरबी ज़ुबान में जब भी किसी इस्म से पहले आता है तो उसे इस्म मारफा यानी खास बना देता है। अल किताब यानी दो चीजें, एक तो ये मखसूस खास किताब है, लेकिन किताब के हवाले से हम जरूर ये देखते हैं कि जैसा कि कुरान पाक में नाज़िल हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़ुबान, और यहाँ जिक्र है कि ज़ालिकल किताब, ये वो लिखी हुई चीज है। इशारा भी दूर की तरफ से है, हादसा है नहीं है, यानी करीब का नहीं है, जो चीज तुम्हारे हाथ में है इसकी तरफ इशारा नहीं है, दूर की तरफ इशारा है। और किताबत की तरफ इशारा है कि ज़ालिकल किताब, ये वो लिखी हुई चीज है। अब ये कौन सी है, इसका जवाब हमें सूरह ज़ुखरफ में मिलता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं हामीम वल किताबुल मुबीन, कसम है इस वाज़ेह किताब, इन्ना जअलनाहु कुरानन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून, कि हमने इस कुरान को अरबी ज़बान में बनाया है ताकि तुम समझ सको। और फइन्नहु उम्मुल किताब लदैना लअलियुल हकीम, ये बड़ी किताब यानी लौहे महफूज में हमारे पास लिखी हुई है और बड़ी ही फजीलत और हिकमत वाली है। यानी इन्नहु फी उम्मुल किताब, ये एक बहुत बड़ी किताब में लिखी हुई है, और वो क्या है? लौहे महफूज, यानी ये अपने नज़ूल से पहले लौहे महफूज में महफूज है। इन्नहु फी उम्मुल किताब, तो यहाँ ये चीज वाज़ेह हो जाती है कि ये दूर का इशारा किस तरफ है, वो चीज जो हम जमीन वालों से बहुत दूर है, और किताबत क्या है? जो लौहे महफूज पर लिखी हुई है।
اگرچہ قرآن کا نزول زبانی ہوا لیکن جہاں اس کی کتابت جو ہے وہ واضح ہو جاتی ہے۔ پھر لا ریب فیہ، یعنی اس میں کوئی شک نہیں۔ ایک جملہ استعمال ہوتا ہے قرآن پاک میں لا ریب فیہ، یعنی اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دونوں صورتوں میں اس پہ ایک مختصر سا الگ سے پروگرام بھی ہے، لیکن یہاں یہ بتاتی چلوں کہ جو ریب کا لفظ ہے عربی زبان میں جتنے بھی شک کے لیے الفاظ استعمال ہوتے ہیں ان سب کا جو ہے یہ مجموعہ ہے، یعنی شک و شبہ دیکھنے میں، سمجھنے میں، چیزوں کی بناوٹ کے اعتبار سے، قلبی لحاظ سے، اضطراب جو بھی صورتحال ہے وہ تمام کے تمام الفاظ جو ہیں وہ لفظ ریب میں جمع ہو جاتے ہیں۔ لا ریب فیہ قرآن پاک کی 9 صورتوں میں یہ کلمہ آیا ہے اور یہ 10 مرتبہ استعمال ہوا ہے، اور لا ریب فیہ 4 صورتوں میں استعمال ہوا ہے اور 4 ہی مرتبہ اس کا ذکر ہوا ہے۔ اس طرح ہم مجموعی طور پر دیکھتے ہیں کہ لا ریب فیہ اور لا ریب فیہا 12 صورتوں میں ذکر ہوا ہے اور 14 مرتبہ یہ الفاظ استعمال ہوئے۔ ان 14 مرتبہ میں سے 11 مرتبہ ان کا موضوع جو ہے وہ قیامت ہے اور 3 مرتبہ قرآن پاک کا ذکر ہے۔ قرآن پاک کے حوالے سے لا ریب فیہ ہی استعمال ہوا ہے، اس میں 2 صورتیں مکی ہیں اور 1 صورت مدنی۔ لا ریب فیہ یعنی اس میں کوئی شک نہیں۔ قرآن پاک میں شک کیا ہو سکتا ہے؟ ایک مختصر سی بات کہ اگر تو یہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے تو پھر اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ اللہ کی اپنی ذات ہر طرح کی شکوک و شبہات اور عیوب سے پاک۔ تو اگر یہ اعلان ہو جاتا ہے کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے ہے تو پھر اس میں کوئی شک نہیں۔ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ جب سورہ بقرہ کو ہم سمجھتے ہیں کہ باقاعدہ قرآن کا آغاز ہو رہا ہے تو اس میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو قرآن پاک کو پہلی مرتبہ پڑھ رہے ہیں اور وہ مسلمان نہیں۔ اب اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے، ذالک الکتاب، یہ وہی کتاب ہے جس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں۔ کسی بھی کتاب کے بارے میں یہ دعویٰ کبھی بھی نہیں کیا گیا کہ وہ کتاب ہر طرح کی عیوب سے، ہر طرح کے معاملات جو شک میں ڈالتے ہیں ان سے پاک ہو۔ سائنسی انداز میں جو تھیریز پیش کی جاتی ہیں ان میں بھی شک کا جو ایلیمنٹ ہے وہ جو محفوظ رکھا جاتا ہے، اور کبھی بھی کوئی سائنسدان یہ دعویٰ نہیں کرتا کہ اس کی تحقیق 100% درست ہے اور اس میں کسی قسم کے شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہاں پر قرآن پاک کا جب آغاز ہی ہو رہا ہے تو یہ بتا دیا گیا کہ اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں، یعنی یہ ہر طرح کے شکوک و شبہات سے پاک ہے۔ اب اگلا مرحلہ وہی کہ اگر یہ کتاب اسی صورت میں شکوک و شبہات سے پاک ہوگی جب یہ اللہ کی طرف سے ہے، تو یہاں پہ صرف لا ریب فیہ استعمال ہوا ہے، دلیل نہیں ہے۔ تو یہ دلیل بھی ہمیں مل جائے گی تھوڑی دیر تک، لیکن یہاں یہ دیکھیں کہ جو سائنس کا اصول ہے فالسیفائبلٹی کا، کہ ایک انسان جب بھی کوئی دعویٰ کرے گا اس میں وہ شک کی گنجائش رکھتا ہے۔ یہاں یہ دعویٰ ہی اپنی بات کا آپ ثبوت ہے کہ اگر یہ دعویٰ کر دیا گیا اس میں کوئی شک نہیں ہے تو پھر اس کتاب کو نازل کرنے والا، اس کتاب کو بنانے والا، اس کتاب کی تخلیق کرنے والا خود ایسی ذات ہے جو کہ ہر طرح کے شک و شبہ سے پال آتا ہے، کیونکہ کوئی انسان یہ دعویٰ کر ہی نہیں سکتا۔ لا ریب فیہ جو ہے میں نے بتایا کہ 3 مرتبہ استعمال ہوا ہے، 2 مکی صورتیں ہیں، سورہ یونس اور سورہ سجدہ، اور 1 سورہ بقرہ ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کچھ بھی شک نہیں۔ نے بتایا کہ جہاں دلیل نہیں تھی۔ اس سے پہلے ہم جب دیکھتے ہیں سورہ یونس میں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی بھی شک نہیں کہ رب العالمین کی طرف سے۔
یعنی مکہ میں یہ اعلان ہو چکا ہے۔ اور پھر سورہ سجدہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تنزل کتاب لا ریب فیہ من رب العالمین، اس میں کچھ شک نہیں کہ اس کتاب کا نازل کیا جانا رب العالمین کی طرف سے۔ یہ چیز بھی ذہن میں رہے کہ لفظ استعمال ہو رہا ہے رب العالمین، جو کہ عالمین کا رب ہے۔ اب تھوڑا سا ہم ان دونوں حوالوں کی تفصیل دیکھتے ہیں۔ تو یونس جو ہے وہ ترتیب تلاوت کے اعتبار سے 10ویں نمبر پہ ہے اور ترتیب نزول کے اعتبار سے 51 نمبر پہ آتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ اس وقت میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ وما کان حاصل قرآن، کہ یہ قرآن جو ہے ایسا نہیں ہے کہ ان یفترا من دون اللہ، کہ اسے گھڑ لیا گیا ہو، بنا لیا گیا ہو اللہ کے علاوہ یا اللہ کی مدد کے بغیر۔ ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، یہ تو تصدیق کرتا ہے اس چیز کی بھی جو کہ اس سے پہلے موجود ہے، آپ کے ہاتھ میں ہے۔ وتفصیل الکتاب، اور یہ تفصیل بیان کرتا ہے کس کی؟ ایک کتاب، یعنی لکھی ہوئی چیزیں ہیں، احکام ہیں، ان کی تفصیل کو کھول کھول کر بیان کر رہا ہے۔ لا ریب فیہ، اس میں شک نہیں ہے، اور یہ من رب العالمین، یعنی رب العالمین کی طرف سے جو تمام جہانوں کا عالم ہے اس کی طرف سے۔ اور یہ قرآن ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے بغیر گھڑ لیا گیا ہو، بلکہ یہ تو ان کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے جس سے قبل نازل ہو چکی ہیں، اور یہ کتاب یعنی احکام ضمریہ کی تفصیل بیان کرنے والا ہے۔ اس میں کوئی بات کی شک نہیں ہے کہ یہ رب العالمین کی طرف سے ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس میں ایک چیلنج دیا۔ وہ چیلنج کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ ام یقولون افترہ، اگر یہ لوگ یعنی اہل مکہ کہتے ہیں کہ یہ تو خود سے بنا لیا گیا ہے، تو پھر اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے کہہ دیجئے فاتوا بسورۃ مثلہ، کہ اس کی مانند ایک سورت لاؤ، بدؤ من استطاعتم، اور بلا لو جس کی بھی تمہیں استطاعت ہے، جس کو تم بلا سکتے ہو، اور من دون اللہ، اللہ کے علاوہ جس کو بلا سکتے ہو بلا لو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ یعنی کیا یہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ آپ نے اس قرآن کو پڑھ لیا ہے؟ آپ کہہ دیجئے کہ پھر تم اس کے مثل ایک ہی صورت لاؤ، اور جن جن کے کو اللہ کے سوا غیر اللہ کو بلا سکتے ہو بلا لو، اگر تم اپنے دعویٰ میں سچے۔ یہاں ایک چیز کی اور وضاحت کر دوں، جو میں نے پیچھے بتایا کہ سائنس کا ایک اصول ہے کہ وہ جب اپنی تھیوری پیش کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کے اپوزٹ کوئی چیز مل گئی تو آپ لے آئیں، اور وہی ان کی شک کی گنجائش ہوتی ہے، اور اگر ان کے دعوے میں اپوزٹ چیزیں آ گئی تو ان کی تھیوری کو رد کر دیا جائے گا۔ یہاں جب اللہ تعالیٰ نے چیلنج دیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ اس کی جیسی بنا کے لاؤ، یعنی اگر اس جیسی آ گئی تو پھر نعوذ باللہ اس میں کچھ شک ہو سکتا ہے، لیکن اگر اس جیسی نہ آئی تو پھر نہیں ہو سکتا۔ یہی اس کے جو ہے قرآن پاک کے لا ریب فیہ ہونے کا واضح ثبوت۔ ہم دیکھتے ہیں سورہ سجدہ کو۔ سورہ سجدہ مکی صورت ہے، ترتیب تلاوت کے اعتبار سے اس کا 32 نمبر ہے، ترتیب نزول کے اعتبار سے یہ 75 نمبر پہ ہے، یعنی مکہ کے یہ تقریباً آخری دور کی صورتوں میں سے ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تنزل الکتاب، اس تنزیل الکتاب، اس کتاب کی تنزیل، اس کا آہستہ آہستہ نازل کیا جانا، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ من رب العالمین کی طرف سے ہے۔ اس میں کچھ شک نہیں کہ اس کتاب کا نازل کیا جانا تمام جہان کے پروردگار کی طرف سے۔ اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ام یقولون، کیا یہ کہتے ہیں طرح ہو کہ آپ نے اس کو اپنی طرف سے گھڑ لیا ہے؟ بل ہوول حق، یہ تو حق ہے۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس میں چیلنج کیا کہ اس کی مانند صورت لے کر آؤ، اور اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ تو حق ہے۔ اس کی طرف سے من رب، تیرے رب کی طرف سے، لتنذر قوما ما اتاہم من نذیر من قبلک، تاکہ تم ڈراؤ اس قوم کو جس کے پاس اس سے پہلے کوئی بھی نبی نہیں آیا،
मकसद लअल्लकुम यहतदून, ताकि तुम हदायत पा जाओ। कि क्या ये लोग कहते हैं कि ऐ पैगंबर, इसको आपने अपनी तरफ से घड़ लिया है, बल्कि वो आपके परवरदिगार की तरफ से हक है, ताकि आप इन लोगों को अंजाम बद से डराएं जिनके पास आपसे पहले कोई डराने वाला नहीं आया, ताकि ये लोग हदायत पर आ जाए। अब हम जब इन दोनों सूरतों की इन आयात को देखते हैं कि किताबुल ला रैब फीही, तो दोनों जगह हमें ये मिलता है कि मेरे रब्बुल आलमीन, कि ये अल्लाह रब्बुल आलमीन वो रब जो तमाम आलमों का, ये बहुत बड़ी जो है अल्लाह ताला की एक सिफ़त है रब्बूबियत, और फिर उसके साथ आलमीन, कि ये रब्बुल आलमीन की तरफ से है, इसलिए इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं हो सकता। ये दोनों दलीलें अल्लाह ताला ने मक्की सूरतों में की हैं। कुरान पाक के बारे में मक्की सूरतों में और भी बहुत मौकों पर आया है। यहाँ हमने सिर्फ उन आयात का हवाला दिया है जिसमें लफ्ज़ जो है ला रैब फीही के कलिमात इस्तेमाल हुए हैं। तो इस किताब में कोई शक नहीं है कि ये रब्बुल आलमीन की तरफ से है। और जब ये सूरत बकरा में आया, उसमें दलील नहीं है। कि आगे चल के हम बताएंगे आपको कि जब अक्ल के बाद एक मरहला इंसानी कैफियत का आता है, जब इंसान इसे कबूल करता है, अब मदनी दौर में कैफियत का जिक्र है। तो यहाँ पर हम इसी बात के साथ के ला रैब फीही है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, जब बकरा का हवाला आया उसमें है कि ये हदायत है, इसकी सिर्फ बयान कर दी गई कि ये एक हदायत है किन लोगों के लिए जो कि मुत्तकीन है, तकवा रखते हैं, तकवा अख्तियार करते हैं। इस सूरत में भी जो है सो बकरा में आगे अल्लाह ताला ने चैलेंज दिया है, जरा थोड़ा सा उसको देख लेते हैं ताकि किताब की हक़ानियत वाज़ेह हो सके। अल्लाह ताला इसी सूरह में 23 नंबर आयत में बताते हैं, तो इन कुंतुम फी रैब मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना, कि अगर तुम्हें अपने शक के इस चीज पर जो कुछ हमने नासिल किया अपने बंदे पर, फातू की सूरत मिन मिस्लिही, उसकी मानंद एक सूरत ले आओ, वदू शुहदाकुम मिन दूनिल्लाहि, और अपने अपने जो है लोगों को बुला लो बस अल्लाह के अलावा हो, यानी अल्लाह के सिवा जिस चीज को भी तुम बुला सकते हो, अपने मददगारों को, अपने गवाहों को बुला लो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। लेकिन साथ ही अल्लाह ताला ने ये भी फरमा दिया, इन लम तफ़अलू, अगर तुम ऐसा ना कर सको, वलन तफ़अलू, तो याद रखो कि कर भी नहीं सकते हो, फत्तक़ू नार अल्लती, तो उस आग से डरो, वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारत, जिसका ईंधन इंसान और पत्थर है, उद्दत लिल काफ़िरीन, और वो काफिरों के लिए तैयार कर दी गई है। यहाँ अल्लाह ताला ने ये भी बता दिया कि चैलेंज तो है कि जैसी सूरत ले आओ, लेकिन याद रखो तुम ऐसा कर नहीं सकोगे। और फिर सूरत इसी की आयत नंबर 99 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि वलक़द अंज़लना अलैकल आयातन बय्यिनातन, यकीनन हमने आपकी तरफ रोशन आयात दलीलें भेजी है। वमा यकफुरु बिहा इल्लल फासिकून, इससे इनकार सिर्फ और सिर्फ फासिक लोग ही करते हैं। तो यहाँ ये चीज वाज़ेह होती है कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही, कि ये वही किताब है जिसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। इससे पहले मक्का में दलील आ चुकी है, लौह महफूज में ये किताब इस सूरत में महफूज है। और यहूद व नसारा, जिनकी अपनी किताबों में एक पैगंबर की खुशखबरी सुनाई गई है, वो भी जानते थे कि वह पैगंबर आएगा, और ये वही किताब है, ये वही पैगंबर किताब लाया है जिसका इशारा अल्लाह ताला ने पहले यहूद व नसारा की किताबों में भी किया है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, यहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ हुदा, हदायत, इसमें भी मुख्तसर बात नहीं करेंगे। फिलहाल ये है कि यहाँ इसके बाद बकरा में एक ग्रोह सिलसिला शुरू होता है, यानी एक ऐसा ग्रोह जो तीन उसमें लोग हैं, तीन लोग ग्रुप्स हैं। वो ग्रुप्स कौन कौन से हैं वो देखते हैं कि एक मुत्तकीन है, एक काफिर है और एक मुनाफिकीन। तो यहाँ जब हम देखते हैं कि इस आयत के आखिर में आता है कि हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये हदायत है मुत्तकी लोगों के लिए। तो मुत्तकीन कौन लोग हैं? जिनकी सिर्फ तकवा है। तकवा क्या है? तकवा बुनियादी तौर पर जो है
وہ لفظ وقا اور وقایا سے بنا ہے، جس کے معنی ڈرنا، پرہیز کرنا، پردہ کرنا، بچنا، احتیاط کرنا اور محفوظ کرنا۔ یعنی ان تمام الفاظ کو دیکھا جائے تو ہمیں ایک ہی چیز نظر آتی ہے کہ اپنے آپ کو کسی حفاظت میں لے آنا، کسی چیز سے بچنا، پرہیز کرنا، یعنی دور سے ہی اس سے جو ہے کنارہ کشی اختیار کر لینا، جس طرح ہم کہتے ہیں کہ علاج سے جو ہے پرہیز بہتر ہے، احتیاط کرنا ہر طرح سے، کہ جیسا تفسیر قرآن اور نور العرفان میں بھی ہے کہ کسی چیز کو ضرر سے یا اعزاز سے محفوظ رکھنا جو ہے لفظ اس کے لیے جو ہے میں نے کہا وقا اور وقایا سے نکلا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ایک جگہ ارشاد بھی ہے کہ وقاہم عذاب الجحیم، کہ اللہ نے انہیں عذاب دوزخ سے محفوظ رکھا۔ تو یہ بہت قرآن پاک میں کئی مرتبہ جو ہے لفظ تقویٰ، متقین، اتق اللہ استعمال ہوئے ہیں۔ یہ تقویٰ کا موضوع ہم ایک الگ سے جو ہے وہ تفصیل سے بیان کریں گے۔ یہاں مختصر بتا دینا یہی مقصود ہے کہ تقویٰ کے معنی جو ہیں وہ اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے ہیں، تاکہ اس کو کسی قسم کا اپنی ذات کو، اپنے نفس کو کوئی نقصان نہ ہو۔ اس سلسلے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان ایک مکالمہ بہت ہی اثر انگیز ہے، جو تقویٰ کے معنی کو بہت خوبصورت انداز میں بیان کرتا ہے۔ حضرت عمر نے حضرت کعب الاحبار سے تقویٰ کی تعریف پوچھی تو انہوں نے حضرت عمر سے سوال کیا کہ کیا آپ کبھی خاردار راستے پر چلے ہیں؟ حضرت عمر نے جواب دیا ہاں۔ تو پھر حضرت کعب الاحبار نے پوچھا کہ آپ نے کیا طریقہ استعمال کیا؟ حضرت عمر فرمانے لگے کہ میں کانٹوں سے بچ بچ کر اور اپنے کپڑوں کو سمیٹ سمیٹ کر چلا۔ حضرت کعب نے فرمایا یہی تقویٰ ہے، یہی تقویٰ ہے کہ زندگی کے کانٹوں، برائیوں، گناہوں سے بچ بچ کر اپنے نفس کو سمیٹ سمیٹ کر چلا جائے، تاکہ ان کانٹوں کی، ان گناہوں کی، ان برائیوں کی، اس شر کے برے اثرات سے محفوظ رہا جائے۔ یہی تقویٰ ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم ہوتا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین۔ اگلے پروگرام میں ہم آیت نمبر 3 سے جو متقین کی صفات پر گفتگو شروع کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔